Dear students, I am Israrul Haq, your English teacher, teaching you class 10th English. We are at page number 57 of your textbook, studying the topic The Merchant of Venice by William Shakespeare and abridged by Charles Lamb and Mary Lamb. तो हमने देखा एंटोनियो अपने फ्रेंड बसानियो की हेल्प के लिए शाइलॉक के पास जाता है और उसे पैसा मांगता है, और शाइलॉक एक तरफ से काइंडनेस दिखाता है, लेकिन दूसरी तरफ से वो एक ऐसा एफिडेविट बनवाता है जिस पर एंटोनियो ने साइन किया कि अगर एंटोनियो वक़्त पर 3000 डुकेटस वापस नहीं कर सकता तो उसको अपनी बॉडी से 1 पाउंड फ्लैश यानी गोश्त काट कर देना होगा शाइलॉक को, जहाँ से शाइलॉक की मर्ज़ी होगी। तो ये एक बहुत ही रिस्की शर्त है। तो हम देखते हैं 3000 रुपीज़ लेकर बसानियो बेलमोंट के लिए चला जाता है और वहाँ वो कामयाब हो जाता है अपनी बिलाउत पोर्शिया के साथ वेडिंग करने में। अब एक शादी की एक डेट भी फिक्स हो गई है, वो लोग खुशी मना रहे हैं, लेकिन इस दौरान एक बुरी खबर आती है। तो come to the second para of page number 57. But before the wedding there came a letter from Antonio. तो अब वो शादी करते उससे पहले ही एक बुरी खबर आ जाती है, एक लेटर, एक चिट्ठी आती है, एक मैसेज आती है। डियर स्टूडेंट्स, ये पता होना चाहिए कि ये वक्त नहीं था जब फ़ोन नहीं थे, मोबाइल सिस्टम नहीं थे, सिर्फ एक लेटर्स ही थी और जिनको बहुत टाइम लगता था आने जाने में। तो एक लेटर आई एंटोनियो की तरफ से बसानियो को, जिसमें लिखा था एंटोनियोज शिप्स हैड नॉट बीन सीन एट सी। एंटोनियो को जो शिप्स थे वो नहीं आ सके थे, वो किसी वजह से गुम हो गए थे समंदर में, इसलिए एंड सिंस द 3 months mentioned in the bond had now passed, और उस एफिडेविट में जो 3 महीने का टाइम दिया गया था वो भी पूरा हो गया था जब शाइलॉक को पैसा वापस करना था। The Jew had filled a suit against Antonio, तो इसलिए उसने अदालत में एक केस दायर किया था एंटोनियो के ख़िलाफ़ शाइलॉक ने, claiming the penalty of a pound of flesh, और उसमें कहा गया था कि मुझे 1 पाउंड गोश्त चाहिए है एंटोनियो का। तो एंटोनियो रोट टू से, अब एंटोनियो ने लिखा था बसानियो को, दैट बिफोर ही डाइड, कि जब मैं इससे पहले कि मुझे मौत आए, मैं मर जाऊं, ही वांटेड टू सी हिज डियर बसानियो, मैं चाहता हूं कि मैं अपने दोस्त बसानियो को देखूं, एंड बिड हिम फेयरवेल, और उसे अलविदा भी कहूं। When Bassanio was returning to Venus to help Antonio, अब जाहिर है कि ऐसी सूरत में बसानियो शादी नहीं कर सकता था। वो एकदम से वापस वीनस सिटी के लिए निकल जाता है ताकि वो अपने फ्रेंड की कोई हेल्प कर सके एंटोनियो की। पोर्शिया गेव हिम अ रिंग, तो उस वक़्त पोर्शिया अपनी अंगूठी निकाल कर एंटोनियो को देती है, एंड आस्क्ड हिम टू वेयर इट ऑलवेज, और कहती है कि ये हमारी शादी की अंगूठी है, इसलिए इसको हमेशा पहने रखना, कभी नहीं निकालना। बसानियो said he would certainly do so, और बसानियो ये वादा करता है कि हाँ वो इस अंगूठी को अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ रखेगा। As soon as he left, और जैसे ही वो वीनस के लिए चल पड़ता है, पोर्शिया sent word to Bellario, तो पोर्शिया ने अपने कज़िन, बेलारियो कज़िन है और वो सरकारी वकील है वीनस की अदालत में, वो sent word to Bellario, वो उसे इतला भेजती है, cousin of hers who said he would certainly do so, तो was a lawyer, और जो वो था बिलारियो वो एक लॉयर था, telling him of Antonio's situation, तो पोर्शिया ने उसे पूरी सिचुएशन लिखी कि इस तरह एंटोनियो एक मुसीबत में फंस गया है और उसे ज़िंदगी का ख़तरा है, and asked for his advice, और उसने उसे सलाह मांगी पोर्शिया ने अपने रिलेटिव बिलारियो से। Bellario quickly sent his clothes of lawyer's clerk advice and also the lawyer's clothes, तो उसने इसको एक अच्छा मशवरा भी दिया और अपने कपड़े, लॉयर्स के कपड़े भी पोर्शिया के लिए भेजे मेल ड्रेस में, एंड हैड आस्क्ड फॉर, तो यही पोर्शिया ने उसे मांगा था। वो एक बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की थी। विद दीज क्लोथ्स ऑफ हर्स एंड
clothes of a lawyer's clerk for her maid, Portia set out for the Venus. تو اس طرح پورشیا اب بلاریو کی جگہ وکیل بن کر اور اپنی ایک نوکرانی کو لے کر اس کو کلرک کے کپڑے پہنا کر نکل پڑتی ہے، وہ بھی وینس سٹی کے لیے۔ The trial of the case began. اب جس دن عدالت میں کیس شروع ہوتا ہے at the court of the Duke of Venus، اور یہ جو وینس کا ڈیوک ہے یعنی جو وہاں کا راجہ ہے اس کی عدالت میں شروع ہوتا ہے یہ کیس، in the presence of Bassanio and several other friends of Antonio۔ وہاں پر انٹونیو ملزم ہے اور بسانیو اور اس کے دوسرے دوست بھی وہاں پر بہت سے موجود ہیں۔ The Duke decided to wait for some time، کیونکہ بلاریو ابھی تک عدالت میں نہیں پہنچا تھا سرکاری وکیل، اس لیے جو راجہ ہے اس نے کچھ دیر تک انتظار کیا بلاریو کا۔ Portia dressed in herself and her maid Nerissa in men's apparel۔ تو اسی وقت پورشیا اور نیریسا یعنی پورشیا کی اسسٹنٹ، اس کی نوکرانی جو کلرک کے بھیس میں ہے، یہ لوگ عدالت میں پہنچ جاتے ہیں لیکن مینز اپیرل مردانہ کپڑے پہن کر، یعنی بلاریو کے کپڑے وکیل کے، اینڈ پوٹنگ آن دا روبس آف اے کاؤنسلر، تو اس کے اوپر انہوں نے ایک لائر کا وہ چوگا پہنا ہے، کپڑا پہنا ہے، وردی پہنی ہے۔ She took Nerissa along with her as her clerk۔ اس نے نیریسا کو بھی اپنے ساتھ لیا تھا جو کلرک بن کر آئی تھی، ایکچولی وہ اس کی ایک نوکرانی تھی۔ تو ہم دیکھتے ہیں setting out immediately، اور جلدی جلدی ہی وہ لوگ نکل پڑے گھر سے۔ They arrived at Venus on the very day of the trial۔ تو جس دن کیس کی سماعت تھی وہ اسی دن وہاں جا کر پہنچ جاتے ہیں۔ The case was just going to be heard before the Duke۔ تو یہ ایک ایسا کیس تھا جس کو خود ڈیوک یعنی راجہ سن رہا تھا، اینڈ سینیٹرس آف وینس، اور وہاں پر وینس کے سینیٹر لوگ بھی تھے، یعنی جو پبلک ریپریزنٹیٹیوز ہیں، ایم ایل اے ہم کہہ سکتے ہیں، ان دا سینیٹ ہاؤس، اور یہ کیس سینیٹ ہاؤس میں سنا جا رہا تھا۔ when Portia entered this high court of justice، اور اس وقت پورشیا اندر داخل ہوتی ہے وکیل بن کر مردانہ بھیس میں، and presented a letter from Bellario۔ اس نے راجہ کو ایک لیٹر دی بلاریو کی طرف سے، in which the learned counselor wrote، اس میں بلاریو نے لکھا تھا to the Duke that he would have come himself، کہ وہ خود نہیں آ سکا، وہ خود آ جاتا to plead for Antonio، انٹونیو کے لیے وہ خود آ کر وکالت کرتا، but that he was prevented by sickness، لیکن وہ بیمار ہے اس لیے وہ نہیں آ سکتا، and he requested that the learned young doctor، اور اس لیے اس نے ریکویسٹ کیا تھا راجہ کو کہ میری جگہ جو ایک بہت ہی قابل وکیل ہے ڈاکٹر بالتھاسار، یعنی پورشیا کر، کیونکہ وہ مردانہ بیس میں تھی اس لیے اس کو ڈاکٹر بالتھاسار بتایا گیا تھا، might be permitted to plead his deed، تو اس لیے اس کو اجازت دی جائے کہ وہ میری جگہ وکالت کرے۔ this the Duke granted، اور راجہ نے یہ اجازت دے دی پورشیا کو کیس لڑنے کی، much wondering at the youthful appearance of the stranger، لیکن وہ اپنی جگہ یہ سوچ رہا تھا راجہ کہ یہ ایک چھوٹا سا نوجوان وکیل کیا ہیلپ کر سکے گا، who was prettily disguised، تو یہ تو ایک بہت ہی خوبصورت سا لڑکا ہے، by her counselor's robes and her large wig، اور ایک بڑی سی وگ پہن کر آیا ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہ کیس نہ لڑ سکے، یہ ایک نوجوان وکیل ہے۔ تو dear students, here we stop today's lecture.